In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum students. This is the lecture of 24th December 2020 and the day is Thursday, class 7. The subject is social studies, chapter number 16. The topic of this chapter number 16 is the road to independence. The road, रास्ता इंडिपेंडेंस, आज़ादी की तरफ. जो हमारे आबा व अजदाद और हमारे रहनुमा जो थे, जिनमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल और बाकी दूसरे रहनुमा जो हैं, उनकी कोशिशों के बाद हमें आज़ादी मिली थी, उसके बारे में हम पढ़ेंगे. दिस इज़ द रीडिंग 14 पॉइंट्स. 14 पॉइंट्स जो थे, 14 नकात जो कायद आज़म ने लिखे थे, उनमें कायद आज़म ने क्यों लिखे थे, उसकी वजूहात क्या हैं, जो कि उसकी वजूहात ये हैं, मैं आपको पहले बताती चलूँ कि गांधी जो थे, इंडिया के जो रहनुमा थे, हिंदुस्तान में जो लोग थे, उनके रहनुमा गांधी जो थे, उन्होंने नेहरू रिपोर्ट लिखी थी. नेहरू रिपोर्ट में उन्होंने क्या किया था, उन्होंने जुदागाना इंतखाबात के असूल को रद्द करते हुए उन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को मानने से इनकार कर दिया नेहरू रिपोर्ट में, जो कि मुसलमान अपनी तरक्की और बका के लिए लाजमी समझते थे. इस नेहरू रिपोर्ट की वजह से दोनों कौमों के माबैन ताल्लुकात ख़राब हो गए, जिस वजह से कायद आज़म ने 14 नकात लिखे, जिनमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने नेहरू रिपोर्ट को मानने से इनकार कर दिया. आगे हम पढ़ेंगे. एट द मीटिंग ऑफ मुस्लिम लीग इन 1929, 1929 में मुस्लिम लीग के इजलास पर मोहम्मद अली जिन्ना सेड, उन्होंने कहा, देयर वर 14 पॉइंट्स विच वर एसेंशियल फॉर मुस्लिम्स इन एनी फ्यूचर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. मोहम्मद अली जिन्ना ने उसमें कहा कि जो 14 पॉइंट्स हैं, 14 नकात हैं, विच वर एसेंशियल, वो लाजमी हैं, ज़रूरी हैं, फॉर मुस्लिम्स, मुसलमानों के लिए, इन एनी फ्यूचर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इंडिया की जो मुस्तकबिल की गवर्नमेंट, हुकूमत में मुसलमानों के लिए ये 14 नकात लाजमी करार दिए गए. अमंग दीज इम्पोर्टेंट पॉइंट्स वर द फॉलोइंग. इन अहम नकात में से दर्ज झैल हैं. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मस्ट बी अ फेडरल वन. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मस्ट बी अ फेडरल वन. इंडिया की जो हुकूमत है उसका एक वफाक होना चाहिए. For example, a central assembly for issues which affected the whole of the subcontinent, कि जैसा कि एक मरकज़ी असम्बली मामलात के लिए जो कि मुतासिर करती है the whole of the subcontinent, मुकम्मल तमाम बर-ए-आज़म को जो मुतासिर करती है, असरअंदाज होती है, and provincial assemblies for regional affairs, और प्रोविंशियल असम्बलीज़ जो हैं, सूबाई असम्बलियाँ जो हैं, फॉर रीजनल अफेयर्स, ख़ित्ते के मामलात के लिए. तो उन्होंने क्या कहा था कि जुदागाना इंतखाब जो थे वो उनका असूल हर फ़िरके पर लागू होना चाहिए. इस तरह तमाम सूबों में जो हैं अक़लियतों को मुनासिब नुमाइंदगी दी जाए, या गवर्नमेंट जो है, इंडिया की जो गवर्नमेंट है, उसका एक वफाक होना चाहिए कि पूरे मुल्क में एक ही आइन होना चाहिए, पूरे मुल्क पर एक ही आइन लागू हो. There must be separate electoral rolls for minorities. Minorities जुदागाना इंतखाब जो हैं हर फ़िरके पर लागू होने चाहिए, जिसमें माइनॉरिटीज़ जो हैं अक़लियतों के लिए भी वही जुदागाना इंतखाब होने चाहिए. राय दहिंदगान जो हैं देयर मस्ट बी इलेक्टोरल रोल्स. राय दहिंदगान के जो रोल होते हैं अलग होने चाहिए, माइनॉरिटीज़ के लिए भी, अक़लियतों के लिए भी. एंड मुस्लिम्स मस्ट हैव एटलीस्ट 1/3 ऑफ द सीट्स इन द सेंट्रल असम्बली. और मुसलमान मेंबरान जो हैं उनकी 1/3 जो है, 1/3 उनकी जो मेंबरान की तादाद है 1/3 से कम ना हो, या 1/3 तक हो मरकज़ी असम्बली में. मुस्लिम्स must have at least 1/3 of the seats in the central assembly. मरकज़ी असम्बली में मुसलमानों की आखिरकार 1/3 सीट्स होनी चाहिए. There must be freedom for religion. वहाँ आज़ादी होनी चाहिए मज़हब की.
ایجوکیشن تعلیم کی، لینگویج زبان کی، اینڈ کسٹمز فار ایوری ون، اور روایات کی ہر کسی کے لیے آزادی ہونی چاہیے. مسلمز اینڈ ادر مائنورٹیز must have a fair share of senior offices in both central and provincial governments. مسلمانوں اور دوسری جو مائنورٹیز، دوسری اقلیتوں کے must have fair share of senior offices، بڑے دفتروں میں ایک جیسے حقوق ہونے چاہیے both central and provincial governments. مرکزی اور صوبائی حکومتوں میں، دونوں میں، بڑے دفتروں میں ان کے مسلمانوں کے اور دوسری اقلیتوں کے ایک جیسے حقوق ہونے چاہیے، ان کو ایک جیسا حصہ ملنا چاہیے. مسٹر جناح made suggestions for new boundaries of provinces to fit more closely with the main religious areas. مسٹر جناح انہوں نے تجویزات دی for new boundaries of provinces، نئی سرحدوں، صوبوں کی نئی سرحدوں کے لیے to fit more closely with the main religious areas، اہم مذہبی علاقوں کے ساتھ more closely، بہت زیادہ قریب قریب اس کو فٹ کرنے کے لیے، اس کو قابل کرنے کے لیے صوبوں کی سرحدوں کے لیے نئی تجویزات دی. ایز یو کین سی، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، he was still determined to keep the whole of India united when it obtained independence. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ابھی بھی اسی عزم، اسی ارادے کے ساتھ تھے، اسی ارادے میں ان کا یہ ارادہ تھا to keep the whole of India united، مکمل طور پر پورے انڈیا کو وہ متحد رکھنا چاہتے تھے جب کہ وہ آزادی حاصل کر لیں. جب وہ آزادی حاصل کر لیں تو وہ پورے انڈیا کو متحد رکھنے کا ارادہ رکھتے تھے. آن دا ادر ہینڈ، دوسری طرف، ان 1930 میں سر محمد اقبال ایٹ دا مسلم لیگ کانفرنس ایٹ الہ آباد میں مسلم لیگ کانفرنس پر علامہ اقبال ہنٹڈ اسٹرانگلی، انہوں نے اشارہ دیا، انہوں نے زور دیا دیٹ اے سیپریٹ مسلم اسٹیٹ واز اے پاسبلٹی، کہ الگ اسلامی ریاست ممکن تھی. ہی سیڈ دیٹ اٹ وڈ بی بیٹر، انہوں نے کہا کہ یہ بہتر تھا فار ایوری ون، ہر کسی کے لیے، اف دا نارتھ ویسٹ آف دا سب کانٹیننٹ، بر اعظم کا جو شمال مغربی حصہ، واز کمپلیٹلی سیلف گورننگ اسٹیٹ، اگر بر اعظم کا شمال مغربی حصہ حکومت کرنے کے قابل ریاست ہوتی، مکمل طور پر حکومت کرنے کے قابل ریاست ہوتی، تو یہ بہت ہر کسی کے لیے بہت بہتر ہوتا. ایون اف ود ان این انڈین فیڈریشن، یہاں تک کہ انڈیا کی فیڈریشن میں. دا باؤنڈریز ہی سجیسٹڈ فار دا ویگ آئیڈیا آف این اسلامک اسٹیٹ، جو سرحدیں انہوں نے تجویز کی تھیں فار دا ویگ آئیڈیاز آف این اسلامک اسٹیٹ، اسلامی ریاست کے مبہم گول مول تصور کے لیے، گول مول خیال کے لیے انہوں نے جو تجویز دیا تھا، باؤنڈریز ور رفلی سملر، کہ وہ تقریباً ایک جیسی ہوں ٹو دوز آف پریزنٹ ڈے پاکستان، آج کے موجودہ جو پاکستان ہے اس سے تقریباً ملتی جلتی ہوں، ایسی باؤنڈریز کا انہوں نے تجویز کی تھی. So this is your homework. Answer the following question. یہ آپ نے ہوم ورک کرنا ہے. Question number 1. Why do you think what the Montague-Chelmsford reforms were not very popular? آپ کیسے خیال کرتے ہیں کہ مونٹیگ-چیلمسفورڈ ریفارم پاپولر نہیں، مشہور نہیں ہے؟ The Montague-Chelmsford reforms was not very popular because they excluded the Muslims. یہ ریفارمز، جو یہ اصلاحات جو ہیں، سیاسی اصلاحات، یہ زیادہ مشہور نہیں ہیں کیونکہ they excluded the Muslims، کیونکہ انہوں نے مسلمانوں کو نکال دیا تھا. This is your homework. You have to do reading of page number 76, 77 plus learn question number 1 of chapter number 16. Thanks for listening this lecture. Allah Hafiz.